मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, मुझे प्यार हुआ था। वो सारी जिंदगी अपने बाप की दहलीज पे बैठी रहती है। ऐसी लड़कियों से शादी तो दूर की बात, मेरा बेटा बात करना भी पसंद नहीं करता। वो दुल्हन बनी बैठी है, आप देख नहीं रहे लोगों के चेहरे कैसे मुस्कुरा रहे हैं मेरी बेटी के नसीब पे। साद हुसैन, क्या कोई निकाह कबूल है? मुझे लग रहा है शायद मुझे मोहब्बत हो गई। क्या पसंद है तुम्हारी, पूछ सकता हूँ? अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है
तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ।
क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर
मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम्हें इज़्ज़त से मेरे घर मेरे लिए मांगने के लिए आना होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि आने वाले एपिसोड में आप सब ही दोस्त देखेंगे। अरीब माहिर को कॉल करके कहता है, माहिर तुम्हें ये बातें अच्छी तरह मालूम है कि मैं तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूँ। तुम्हें हर हाल में अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले का हिस्सा बनाना चाहता हूँ लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहता है तो इसमें हिस्सा बनाना चाहता हूँ। लेकिन अगर तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी साथ के साथ करवाना चाहते हैं तो इसमें तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। क्या तुम इस शादी के लिए रजामंद हो? ये सुनकर माहिर कहते हैं, मैं भी पहले बता चुकी हूँ गरीब, अगर मुझे भी मोहब्बत और इज़्ज़त में एक चीज़ चुनना पड़ेगी कि मैं इज़्ज़त चुनूंगी। मैं तुम्हारी इस मोहब्बत कैसे मान दूँ? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो
تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریف ماہر کو کال کر کے کہتا ہے، ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں، میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریف ماہر کو کال کر کے کہتا ہے، ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں، میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریف ماہر کو کال کر کے کہتا ہے، ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں، میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریف ماہر کو کال کر کے کہتا ہے، ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں، میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریف ماہر کو کال کر کے کہتا ہے، ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں، میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست
دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں،
تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں۔ کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلی بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں،
لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ سب ہی دوست دیکھیں گے۔ عریب ماہر کو کال کر کے کہتا ہے ماہر تمہیں یہ باتیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں تم سے کس قدر محبت کرتا ہوں، تمہیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے کا حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے تو اس میں حصہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اگر تمہارے گھر والے تمہاری شادی ساتھ کے ساتھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں تمہاری رائے جاننا چاہتا ہوں، کیا تم اس شادی کے لیے رضامند ہو؟ یہ سن کر ماہر کہتے ہیں میں بھی پہلے بتا چکی ہوں غریب، اگر مجھے بھی محبت اور عزت میں ایک چیز چننا پڑے گی کہ میں عزت چنوں گی، میں تمہاری اس محبت کیسے مان دوں؟ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تمہیں عزت سے میرے گھر میرے لیے مانگنے کے لیے آنا ہوگا۔